तोहफत अल-अहवज़ी बर सगीर पाक व हिंद के मुहद्दिसीन में से तोहफत अल-अहवज़ी को एक बहुत बड़ा मुकाम हासिल है। अल्लाह अकबर। पूरी दुनिया में इसकी मकबूलियत आम है। उलमा, मुहद्दिसीन, शारहीन के यहाँ ये बहुत मकबूल है। अल्लाह ताला इस किताब को शारिह मोहम्मद अब्दुर्रहमान मुबारकपुरी रहमहुल्लाह के लिए, उनके मोमिनीन के लिए सदका जारिया बनाए। तोहफतुल अहवज़ी इसका एक मुकदमा है, एक पूरी जिल्द मुकदमा है, आगे शरह है। जैसे फतहुल बारी का मुकदमा अलग है, इसका भी मुकदमा मुस्तकिल जिल्द में मुकदमा है। मुकदमा में ये मुकदमा तोहफतुल अहवज़ी वाला ये बार बार पढ़ने वाला है, ये बार बार पढ़ने वाला है। इस तरह अल-जामिउल कामिल का मुकदमा अल-मदखल वो भी बार बार पढ़ने, इनमें उलूम हदीस की बड़ी ज्यादा बहूस हैं। तो तोहफतुल अहवज़ी पहले लिखी गई थी, मुकदमा बाद में लिखा था, मुकदमा बाद में लिखा था। मुबारकपुरी साहब रहमतुल्लाह ने जो है ना हिंदी तबा तोहफतुल अहवज़ी का वो है 4 जिल्दों पर, 4 जिल्दों पर तोहफतुल अहवज़ी है और 1 जिल्द मुकदमा है, 5 जिल्दें बन गई। जब 2 जिल्दें लिखी थी मुबारकपुरी साहब ने तो वो उनकी बिनाई छिन गई थी, नबीना हो गया थी। फिर जमात ने उनको उबैदुल्लाह रहमानी मुबारकपुरी रहमहुल्लाह जो बहुत बड़े शेखुल हदीस थे वो दे दिए मोमन। वो तो बेचारे नबीना थे, फिर रहनुमाई करते रहे, लिखते कौन थे? उबैदुल्लाह रहमानी मुबारकपुरी रहमहुल्लाह। मुकदमा बाद में लिखा गया है। मुकदमा में क्या है, उसमें बड़ी अहम बहूस है, चंद एक मैं इशारा करना चाहता हूँ। इल्मे हदीस का मफहूम और गर्ज़ो गायत, इल्मे हदीस पर बड़ी ज़्यादा तफसीली बात की है। मुहद्दिस की क्या तारीफ है, हाफिज की क्या तारीफ वगैरह उसूल हदीस पर बहूस है। इल्मे हदीस की फजीलत, हदीस की हुज्जत, इस पर बात की है। फिर कुतुबे हदीस की अनवा है, उस पर मुफस्सल बात की है। जरह व तदील के फन पर बात की है, कुतुब का तारुफ वगैरह लिखा है। इसी तरह उन्होंने उलूम हदीस पर बात की है, उसूल हदीस पर, उसूल हदीस में कौन कौन सी किताबें हैं उन पर बात की है तारुफ में। फिर गरीबुल हदीस पर बात की है, गरीबुल हदीस फन है ना हदीस का, मुश्किल अल्फाज के मानी। फिर शरह कुतुबे हदीस, उन पर बात की है कि जो अहम शुरुआत हैं हदीस की, उनका मनहज क्या है। ये मुबारकपुर साहब ने इसमें बात की है। इसी तरह नासिक, मनसूख, अनसाब, मौज़ूआत, इन पर भी मुफस्सल बात की है। इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह ने बड़ी ज्यादा इस्तिलाहात इस्तेमाल की हैं तोहफतुल अपनी तिरमिज़ी के अंदर। तो तोहफतुल अहवज़ी के मुकदमा में मुबारकपुरी साहब रहमहुल्लाह ने उन इस्तिलाहात पर मुफस्सल बात की है कि इमाम तिरमिज़ी की मुराद क्या है, हसन सहीह, हसन सहीह गरीब वगैरह वगैरह, उन पर मुफस्सल बात की, उनकी मुराद क्या है। इमाम तिरमिज़ी रहमहुल्लाह वफिल बाब भी कहते हैं, हर हदीस के बाद वफिल बाब, इस बाब में फलां फलां की रहते हैं। तो मुबारकपुरी साहब रहमहुल्लाह को वो सारी नहीं मिली, जो नहीं मिली वहां लिख दिया है लामा की फली, मुझे इसका नहीं पता चला। फलयंजुर मन अखरजहु या फलयुनजर मन अखरजहु, चाहिए कि देखा जाए किसने इसको निकाला है। तो फैजुर रहमान सोरी साहब बहुत बड़े मुहद्दिस थे, जेहल में ज्यादा अरसा रहे, कुछ अरसा फैसलाबाद इदारुल मिस्र में रहे, फिर वहां चले गए, जिन्होंने तुर्कमानी हनफी का हाशिया जो सुन्न कुबरा बहकी पर था,
حاشیہ کیا تھا؟ رد تھا بیہقی کا، اس کا رد لکھا تھا شیخ سوری رحمہ اللہ نے. تو انہوں نے ان روایات کی تخریج کی جو مبارک پور صاحب کو ملی نہیں فی الباب میں. اس کا نام رکھا رش الصحاب کے نام سے. وہ بھی چھپ گیا تھا ملتان سے تحفۃ اللفظ کے ہی حاشیہ میں. بہرحال یہ چند وہ باتیں تھیں جو مقدمہ میں ہیں. اس کے بعد مبارک پور صاحب رحمہ اللہ نے اپنی سندیں ذکر کی ہے اجازت و روایہ، اور یہ محدثین کا طریقہ ہے. ابن حجر صاحب نے بھی ذکر کی ہے اور سارے ذکر کرتے ہیں. شیخ اعظمی صاحب رحمہ اللہ نے بھی شروع میں کیا کیا ہے؟ ذکر کی ہے. عبید اللہ رحمانی مبارک پور صاحب نے بھی ذکر کی ہے. سارے ذکر کرتے ہیں اپنی نسبت کو جوڑنے کے لیے. اس کے بعد مبارک پور صاحب رحمہ اللہ ایک ایک راوی پر بات کرتے ہیں. راوی میں تقریباً وہ تقریب کاشف مختصر کتابوں سے ہی زیادہ مدد لیتے ہیں. پھر حدیث کے متن پر بڑی بات کرتے ہیں، معنی مفہوم کو واضح کرنے کے لیے بات کرتے ہیں. پھر اس حدیث میں جو فقہی مسئلہ ہے جو امام ترمذی رحمہ اللہ نے فقہا کے اقوال نقل کی ان پر بات کرتے ہیں. اور فی الباب پر ہے پھر وہ ان کی روایات کی تخریج تحقیق شروع کر دیتے ہیں. یعنی جیسے صحیح بخاری کی شروحات میں فتح الباری کو درجہ حاصل ہے، اسی طرح سنن ترمذی کی اپنے اغیار کی احناف کی وغیرہ وغیرہ شباب مالکیوں کی جتنے بھی شروحات ہیں سب سے افضل درجہ کس کا ہے؟ تحفۃ اللفظ کا. اللہ اکبر. یہ بہت ناقد تھے، بہت بڑے محدث تھے. تو اس کی اشاعت کی داستان میں نے آپ کو سنائی تھی شاید. ایک دیہات کے لوگوں نے کہا ہم ڈونیٹ کرتے ہیں اس کو شائع کرنے کے لیے. بیچارے پریشان تھے شائع کیسے کروں گا. تو انہوں نے مسجد میں گڑھا رکھ دیا، گڑھا پانی والا گڑھا. لوگوں سے کہا لوگوں اس میں پیسے ڈالو. جب وہ بھر گیا تو وہ اس گاؤں کے بزرگ مبارک پور میں آئے اور کہا مبارک پور صاحب اس سے آپ کتاب شروع کریں، شائع کرنی شروع کریں. جب جتنی ہوتی ہے کریں، ہم دوبارہ گڑھا بھر کے لا رہے ہیں. وہ گڑھے بھر کے پیسے لاتے رہے، مبارک پور صاحب شائع کرتے رہے. آج ہر مکتبہ بڑا اس کو شائع کر رہا ہے اور سعادت سمجھتا ہے اپنی کہ ہم اس کو شائع کریں. مکتبوں کا کاروبار تحفۃ اللفظ کے نام پر ہے، ایسے کہ نہیں؟ سارے شائع کر رہے ہیں الحمدللہ. یہ ہے نتیجہ اخلاص کا، یہ نتیجہ للہیت کا. اللہ کے لیے ہم کام کریں. تو مبارک پور صاحب پر ترستے تھے، کوئی شائع نہیں ہو رہی، روتے تھے، پریشان تھے. ایسی شائع اللہ نے کی کہ دنیا کا مرجع بن گئی یہ کتاب. پوری دنیا میں یہ کتاب پڑھی جا رہی ہے، پڑھائی جا رہی ہے. تو یہ مختصر منہج تھا. ہم نے تحفۃ اللفظ کو فتح الباری کو لازم پکڑنا، بار بار پڑھنا ہے. اس میں بڑے فوائد ہیں. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.